पाकिस्तान और इंडिया में बहुत सारी ऐसी बीमारियां या बहुत सारे ऐसे सेहत के मसाइल हैं कि जिनका मुकम्मल तौर पर इलाज कई दफ़ा घरों में मौजूद होता है या डॉक्टर के पास जाएं तो उनका इलाज बहुत ही आसान होता है, लेकिन लोग वहां पे बहुत ज्यादा शर्म और झिझक महसूस करते हैं और इस बारे में बात ही नहीं करना चाहते। वो इस चीज को पता नहीं समझते हैं कि अगर मैंने इस बारे में बात की तो लोग क्या कहेंगे। तो उनमें से एक बहुत ही कॉमन बीमारी जो कि पाकिस्तान और इंडिया में लोगों को है वो है बवासीर, पाइल्स या हेमोरॉइड्स। ये तीनों एक ही बीमारी के नाम है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। नई चौधरी स्वीडन से हेल्थ और फिटनेस में मेरा ये वीडियोस बनाने का मकसद ये है कि हमारे दोस्त, अहबाब, जानने वाले या जितने भी इर्द गिर्द हमारे लोग हैं वो सब एक अच्छी सेहतमंद जिंदगी गुजारें और अपनी जिंदगी में कुछ खाने की ऐसी चीजें ऐड करें जिनसे वो अच्छी और सेहतमंद जिंदगी गुजार सकें, या कुछ ऐसी चीजें अपनी जिंदगी में से निकाल दें कि जो उनके लिए प्रॉब्लम का, बीमारी का बायस बनते हैं। तो आज हम जिस मौजूद पे बात करने लगे हैं ये बहुत ही कॉमन है और इसको लोग सेंसिटिव समझते हैं, इस बारे में बात ही नहीं करते। तो इस वीडियो में मैं आपको बवासीर का मुकम्मल इलाज बताऊंगा जो कि आप घर में कर सकते हैं, आपको किसी डॉक्टर के पास जाने की जरूरत नहीं है। और इंशाल्लाह अगर आप इस चीज को कंटिन्यू रखेंगे तो आपको कभी ये बवासीर होगी भी नहीं। और जिन लोगों को मैं कुछ अलामात बताता हूं, अगर आपको वो अलामात भी हैं तो आपको या बवासीर हो सकती है या आपको बवासीर ऑलरेडी हुई है। बवासीर ये है कि जब आप पखाना करते हैं तो आपके पखाने वाली जो जगह है, एनल, वहां पे आपको दर्द होता है या पखाना करने के बाद भी आपको वहां पे खारिश या दर्द महसूस होता है। और कई दफा जब ये बवासीर ज्यादा बढ़ जाती है तो इसकी जो मौके से बन जाते हैं और ये पखाने वाली जगह से बाहर भी लटक जाते हैं। बवासीर दो तरह की होती है, एक तो सिर्फ जो है, एक में तो बहुत ज्यादा खून भी आना शुरू हो जाता है और दूसरा जो है उसमें सिर्फ आपको जब आप पखाना कर रहे होते हैं तो उस वक्त दर्द होती है। बवासीर होने की जो सबसे बड़ी वजह है वो है कब्ज, यानी कि जब आपको कब्ज होती है, आप वॉशरूम में बैठते हैं तो पखाना बहुत सख्त आता है, आप जोर लगाते हैं, फिर जो पखाना वाली जगह है वहां पे बहुत नाजुक किस्म की जो है वो वेन्स होती हैं। तो जब सख्त पखाना आता है तो वहां पे जख्म हो जाते हैं या वो वेन्स जख्मी हो जाती हैं। तो फिर इंसान जब दोबारा पखाना करता है, क्योंकि ऐसी जगह पे जो वो हील नहीं होती, यानी कि वो मुकम्मल जो जख्म होते हैं वो ठीक नहीं होते, जब आप दोबारा पखाना करते हैं तो फिर वो दोबारा जख्मी हो जाते हैं। तो इस सूरत में बार बार जो कब्ज है उसकी वजह से ये सबसे ज्यादा जो मसला बड़ा होता है ये कब्ज की वजह से होता है। तो कब्ज जो है अगर ये आपको ना होगी तो पाइल जो है या जो बवासीर है या हेमोरॉइड ये आपको नहीं हो सकती। तो सबसे पहले अगर आपको कोई तकलीफ है पखाने वाली जगह पे तो आप सबसे पहले ये देखें कि आपको पखाना अगर तो सख्त आ रहा है या आपका पेट सख्त होता है, आपको दर्द होती है या गैस होती है, तो आप अपने खाने में क्या चीजें छोड़ें और क्या चीजें आप इसमें ऐड करें। तो सबसे पहले मैं आपको वो चीजें बताता हूं जो आपने मुकम्मल तौर पे अवॉइड करनी है। अगर आपको बवासीर है या आपको होने के चांसेस हैं, लग रहे हैं आपको कोई ऐसी दिखाई देता है कि आपको कोई दर्द वगैरह है, तो सबसे पहले मैदे से बनी हुई चीजें, मुकम्मल तौर पे मैदे से बनी हुई रोटी, नान, मैदे से बना हुआ बेकरी का सामान, बाहर से जो टोस्ट ब्रेड है, ये सारी चीजें मुकम्मल इनको अवॉइड कर दें, इनको छोड़ दें। नंबर 2 पे मीठी चीजें जो हैं उनको मुकम्मल तौर पे, जैसे चीनी वगैरह, बाहर का सोडा, बोतलों में या डब्बों में बंद जो जूस हैं उनको मुकम्मल तौर पे छोड़ दें। ये कोला वगैरह भी छोड़ दें। तली हुई चीजें जो हैं आप मुकम्मल तौर पे छोड़ दें, जैसे समोसे, पकौड़े और इस तरह की जितनी भी चीजें हैं, तेल में तली हुई चीजें, इनको छोड़ दें, ये भी आपके लिए कब्ज का बायस बनती हैं। इसके अलावा पानी कम पीना जो है ये भी, क्योंकि जब आप पानी कम पीते हैं तो आपकी जो आंतें हैं ये खुश्क रहती हैं और जब जाहिर है कि आंतें खुश्क होगी तो जो पखाना आपको आएगा वो भी सख्त होगा, हार्ड होगा। हम जो खाना हजम करते हैं उसके लिए हमें पानी की अशद जरूरत होती है। अब इसमें एक दूसरा बड़ा रीजन जो है वो बहुत सारे लोगों को नहीं पता। दूसरा बड़ा रीजन जो है वो ये है कि वॉशरूम में, टॉयलेट सीट पे जाके वैसे ही बैठे रहना। अगर आपको पेशाब नहीं आ रहा तो आप वहां पे ना बैठे, आप अपने कपड़े पहने, या अगर आपने पेशाब कर लिया तो धो के अपने आप को या साफ करके फौरन बाहर निकलें। साइंसी रिसर्च से ये बात साबित हुई है, साइंसदानों ने ये तहकीक की है कि जो लोग 10 मिनट तक या 10 मिनट से ज्यादा वॉशरूम में बैठते हैं, वॉशरूम में अक्सर लोग बैठ के क्या करते हैं, कोई मोबाइल लेके अंदर चला गया, बैठ के ऊपर टिकटॉक या कोई भी चीजें देखते रहे, पता ही ना चला कि टाइम गुजर गया। कोई किताब पकड़ के पढ़नी शुरू होगी या किसी को कॉल मिला ली, वो आपने करनी शुरू होगी। तो उसके बाद ये है कि जब ये सारी आप चीजें करते हैं
تو آپ کو پتہ نہیں چلتا کہ ٹائم آپ کتنا گزرے ہیں. آپ کو میں بتانے لگا ہوں کہ اس سے کتنی خطرناک ترین بیماریاں جو ہیں وہ آپ کو لگ سکتی ہیں. ان میں سے سب سے پہلے تو یہ جس طریقے سے ہم بات کریں بواسیر کی، یہ ہو سکتی ہے. اس کے بعد 6-7 اور بیماریاں ہیں جو آپ کو ہو سکتی ہیں، جس میں السریٹو کولائٹس، اریٹیبل باؤل سنڈروم، پولیپس، اپینڈیسائٹس اور کولن کینسر یعنی کہ بڑی آنت کا کینسر جو ہے یہ بھی آپ کو صرف واش روم میں زیادہ دیر بیٹھنے سے ہو سکتا ہے. تو آپ بواسیر کے ساتھ ساتھ ان ساری بیماریوں کو اوائڈ کر سکتے ہیں صرف واش روم میں زیادہ نہ بیٹھ کے. تو جب بھی واش روم میں جائیں جتنی جلدی فارغ ہو سکیں آپ وہاں سے نکلیں، اور اگر آپ کو پیشاب نہیں آ رہا، پخانہ نہیں آ رہا تو وہاں پہ بیٹھے نہ، کیونکہ وہاں پہ یہ ہوتا ہے کہ جب آپ سیٹ پہ بیٹھتے ہیں تو وہی جو ہمارے پخانے والی جگہ ہوتی ہے وہاں پہ کیونکہ جو بہت نرم ہوتی ہیں جو وینز اور وہ سارا ایریا بڑا سینسٹیو ہوتا ہے تو وہ ایسے اسٹریچ ہوتا ہے. جب وہ اسٹریچ ہوتا ہے تو وہ ساری چیزیں جو ہیں ان سے پھر یہ آگے جتنی بھی بیماریاں ہیں یہ آپ کو ہو سکتی ہیں. اب یہ تو میں نے آپ کو بتا دیا کہ آپ نے کھانا کیا نہیں ہے، لیکن جو چیزیں آپ نے کھانے میں ایڈ کرنی ہے، علاج سے پہلے میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ آپ نے کھانے میں کیا کیا ایڈ کریں. کھانے میں جو سب سے پہلے اور سب سے ضروری چیز جو آپ ایڈ کریں وہ یہ ہے کہ آپ سبز پتوں والی سبزیاں جیسے کہ پالک ہو گئی، بند گوبھی ہو گئی، کھیرے ہو گئے سبز، اس کے علاوہ میتھی ہوگی یا جتنے بھی اس طرح کی سبز پتوں والی سبزیاں ہیں، مولی ہوگی. مولی کے اوپر بھی، مولی اگر آپ مکمل نہیں کھانا چاہتے تو مولی کا آپ جو ہے وہ جوس نکال کے پی سکتے ہیں، یعنی کہ مولی کا جو پانی ہے یہ بھی اس چیز میں بہت مدد کرتا ہے. تو سبز پتوں والی جتنی بھی جن کے اوپر پتے نکلے ہوتے ہیں وہ ساری سبزیاں جو ہیں وہ اس چیز میں ہیلنگ کا سبب بنتی ہیں، آپ کو اس کا آرام بھی دیتی ہیں اور پھر آپ کو ان چیزوں سے بچاتی ہیں. فروٹ میں جو ہے آپ فروٹ مثلا ایسے فروٹ جن میں فائبر بہت زیادہ ہے، سیب آپ کھائیں، دن میں آپ 2 سیب کھا سکتے ہیں. کچی گاجر آپ کھائیں، یا وہ جتنی بھی ایسی سبزیاں جو کچی کھائی جا سکتی ہیں وہ ساری کی ساری روزانہ اپنے کھانے میں، سلاد ہو گیا یا اس طرح کی جتنی بھی چیزیں ہیں ان کو اپنے کھانے میں ایڈ کریں. اس کے علاوہ وائٹ روٹی کی بجائے جو پورا آٹا جو گھر کا آٹا ہوتا ہے اس کی بنی ہوئی روٹی آپ کھا سکتے ہیں. دلیا گندم کا یا جوں کا دلیا بنوائیں، اگر آپ کے گھر میں گندم ہے تو اس کا دلیا بنوائیں، بڑی آسانی سے بن جاتا ہے. اگر نہیں ہے تو بازار کا دلیا جو ہے وہ گندم کا یا جو کا دلیا لے. وہ جو بند ڈبوں میں مہنگے دلیے ہیں وہ آپ کو لینے کی بالکل ضرورت نہیں ہے، آپ خود گندم کا دلیا کروا لیں اور اس کو آپ ابال کے تو دودھ میں ڈال کے کھا سکتے ہیں، یا کسی بھی طریقے سے آپ دیکھ لیں بہت ساری ریسپیز اویلیبل ہیں، زیادہ تر آپ اس کو ابال کے کھائیں. دلیا بہت بہتر ہے کیونکہ اس میں بہت زیادہ فائبر ہوتا ہے. اب میں آپ کو بتانے لگا ہوں اس کا علاج، کہ اگر آپ کو بواسیر ہے یا آپ کو لگتا ہے کہ آپ کو ہو سکتی ہے، یا اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ اس کو اوائڈ کریں کہ آپ کو ہو ہی نہ، تو اس کا بڑا سادہ علاج ہے. یہ علاج رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے بھی ثابت شدہ ہے اور ہزاروں نہیں لاکھوں لوگ یہ صدیوں سے اس علاج کو کرتے بھی آ رہے ہیں. میں خود اس چیز کو میں آزما چکا ہوں اور میں خود اس چیز کو استعمال بھی کرتا ہوں. بڑا آسان ہے. آپ نے 3 یا 4 پیس جو ہے انجیر کے لینے ہیں. انجیر آپ کسی بھی قسم کے لے لیں، اگر تو فریش ہے تو وہ آپ لے لیں، اگر آپ کو فریش نہیں ملتی تو آپ سوکھی ہوئی انجیر ہر جگہ پہ مل جاتی ہے، آپ سوکھی ہوئی انجیر لے لیں. اگر تو بہت چھوٹی ہے تو آپ اس کے کم از کم 4 سے 6 پیس لے لیں، کیونکہ کئی دفعہ بہت چھوٹی بھی ہوتی ہے، لیکن نارمل جو ہے وہ اس سائز کی انجیر ملتی ہے، اس کے آپ 3 سے 4 پیس لے لیں. انجیر کو آپ کاٹ کے تو آپ اس کو بھگو دیں، زیتون کے 2 کھانے کے چمچ تیل لے کے آپ اس میں بھگو دیں اور اس کو ساری رات اس میں بھیگا ہوا رہنے دیں. صبح نہار منہ جب آپ سو کے اٹھیں تو سب سے پہلی جو چیز کرنی ہے آپ نے اس کو چمچ کے ساتھ آپ نے وہ تیل بھی اور جو انجیر ہے ان کو آپ نے صحیح اچھے طریقے سے چبا چبا کے آپ نے کھا لینا ہے. اس کے ساتھ آپ جو ہے کوئی گرم کہوا پی سکتے ہیں، کوئی جو بھی آپ مناسب سمجھیں، اور اس کے کم از کم جو ہے وہ آدھے گھنٹے بعد آپ نے کھانا کھانا ہے. اس کے دوران آپ پانی پی سکتے ہیں لیکن کھانا جو ہے وہ آپ تقریباً آدھے گھنٹے بعد کھائیں. سب سے پہلی چیز یہ استعمال کریں، انشاءاللہ آپ کو کبھی بھی بواسیر کی شکایت نہیں ہوگی. اور کسی بھی قسم کی بواسیر ہے، موقع والی بواسیر ہے یا دوسری بواسیر ہے، خون والی بواسیر ہے، ان سب کا اس سے آپ کا مکمل علاج انشاءاللہ ہو جائے گا. تو اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے، اگر آپ اپنے دوستوں، فیملی، رشتہ داروں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریں، کیونکہ ہمارا مقصد یہ ہے کہ تمام لوگ ایک صحت مند زندگی گزاریں. اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو میرے چینل کو بھی لائک اور سبسکرائب کیجئے. بہت شکریہ. اللہ حافظ.